बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करते हैं आरिफवाला से। आरिफवाला के तहसील अस्पताल में तामीर होने वाले चिल्ड्रन और गायनी वार्ड का इफ्तिताह महज फोटो सेशन तक ही महदूद रह गया। 2 करोड़ रुपए की लागत से तामीर होने वाला ये 20 बेड्स पर मुश्तमिल वार्ड इफ्तिताह के बावजूद फाल ना हो सका। अस्पताल इंतजामिया ने सरकार के करोड़ों रुपए लगाकर इमारत को ताला लगा दिया। मज़ीद अहवाल जानते हैं मलिक इब्रार खोखर की इस रिपोर्ट में। आरिफवाला के तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में नए तमीर होने वाले चिल्ड्रन और गैनी वार्ड का इफ्तिताह फोटो सेशन ही साबित हुआ। 2 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला ये अहम मंसूबा इफ्तिताह के बावजूद फाल ना हो सका। शहरी कहते हैं इमारत पर लगे करोड़ों रुपए किस काम जब यहाँ लगना ही ताला है। ये बिल्डिंग अभी तक लॉक है, बंद है। ठीक है, 1.5 माह कबल जो इफ्तिताह हुआ है, मैं तो वो ये समझता हूँ कि वो फ़ोटो सेशन था। ठीक है, मेरी निगरान वज़ीर-ए-आला से अपील है कि इसके ऊपर कोई एक्शन लिया जाए। ये तकरीबन 1.5 माह पहले इन्होंने इफ्तिताह किया था। इफ्तिताह करने के बाद उसका ताला लगा के बंद किया हुआ है, जबकि इधर रश ज्यादा होता। और दूसरी जानब अस्पताल के एमएस का कहना है कि ज़िलाई इंतजामिया के कहने पर इफ्तिताह किया, स्टाफ और दीगर सामान की फरहमी के बाद फ़ाल कर दिया जाएगा। टाइम फ्रेम के दौरान ये कंप्लीट हुई है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हमें इंटीमेशन थी कि इसका जो है वो आप इनॉग्रेशन करवाएं। इनॉग्रेशन के बाद हमने डिपार्टमेंट को लिख दिया ताकि इसमें प्रॉपर एक सेंट्रल सप्लाई, ऑक्सीजन की सप्लाई होनी चाहिए, डॉक्टर्स की सीट्स क्रिएट की जाए। शहरियों का मुतालबा है कि जिस तरह हंगामी बुनियादों पर इस वार्ड का इफ्तिताह किया गया, उसी तरह फौरी तौर पर फाल भी किया जाए ताकि सरकार के लगे करोड़ों रुपए जाया ना हो। कैमरामैन टीम के साथ मलिक इब्रार को रुख करते हैं चिश्तियां की जानिब, जहां चिश्तियां का कदीमी कब्रिस्तान महकमा औकाफ की नाअहली की वजह से बेहुरमती का शिकार होने लगा। शहरी अपने प्यारों की कब्रों की बेहुरमती होते अपनी आंखों से देखने लगे। मज़ीद जानते हैं चिश्तियां से हमारे नुमाइंदे राना हसन महमूद की इस रिपोर्ट में। चिश्तियाँ का कदीमी कब्रिस्तान, जिसने अपने सीने में बहुत से अल्लाह के वली छुपाए हुए हैं। इस कब्रिस्तान से बहुत से लोगों का अकीदत का रिश्ता है, मगर अब यह कब्रिस्तान महकमा औकाफ की नाअहली और लापरवाही की वजह से अपने तक़द्दुस को पामाल होता देख रहा है। जब भी कोई अपने प्यारों की कब्र का रुख करता है तो कभी जानवरों से अपने प्यारों की कब्र की बेहुरमती होते देखता है और कभी अपने प्यारों की कब्रों पर सवाब की नीयत से लगाए गए दरख्तों की चोरी देखता है। कब्रिस्तान में जानवरों का कब्रों की बेहुरमती करना तो मामूल बन चुका है और यह तमाम हम जिंदा लोगों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। अपनी ज़िंदगी में अपने प्यारों की कब्रों की बेहुरमती होते देखना किसी भी शख्स के लिए किसी अज़ियत से कम नहीं। मुतल्लिका महकमों के अफसरान बाला को इस चीज़ का फौरी नोटिस लेना चाहिए और याद रखना चाहिए कि एक दिन हमने भी इसी मिट्टी के नीचे जाना है। हमें चाहिए कि हम ऐसे इक़दामात कर जाएं ताकि हमारे मरने के बाद हमारी कब्रों की इस तरह से बेहुरमती ना हो। कैमरामैन टीम के साथ राना हसन महमूद, रॉयल एशिया न्यूज़, चिश्तियाँ। जलालपुर पीरवाला की शहरी आबादी अमीराबाद कॉलोनी शॉर्ट सर्किट के बायस घर में आग भड़क उठी। आग लगने से घर में मौजूद लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकसर हो गया। जलालपुर पीरवाला की शहरी आबादी अमीराबाद कॉलोनी में आसिफ नामी शहरी के घर में शॉर्ट सर्किट के बायस अचानक आग भड़क उठी, जिसके बायस घर में मौजूद 5 लाख रुपए से ज्यादा मालियत का कीमती सामान जलकर राख हो गया। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीम ने बर वक्त आग पर काबू पाकर घर में मौजूद मजीद 50 लाख रुपए से ज्यादा मालियत का कीमती सामान महफूज कर लिया। रेस्क्यू के मुताबिक घर में आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। वाकई में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। थाना सदर के इलाके में पुलिस मुकाबला। कत्ल डकैती के मुतअद्दिद मुकदमात में मुलव्वस पैनल ज़िलाई रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम शान अहमद उर्फ शानी जोया हलाक। मुलजिम को सरकारी गाड़ी पर दोहरे कत्ल के मुकदमे में रिकवरी के लिए ले जाया जा रहा था। विहाड़ी से हमारे नुमाइंदे रॉयल एशिया न्यूज़ के राव शकील अंजम की रिपोर्ट के मुताबिक कत्ल के मुकदमा नंबर 541/22 के नामजद मुलजिम शान अहमद उर्फ शानी थाना सदर विहाड़ी पुलिस की सरकारी गाड़ी में रिकवरी के लिए ले जा रहे थे कि रास्ते में 53 WB के करीब मुलजिम के मुसल्लह साथी मुलजिम उसे छुड़वाने के लिए आ गए। मुलजिम के साथियों ने मुलजिम को पुलिस की हिरासत से छुड़वाने के लिए सीधी फायरिंग कर दी। घबराहट के आलम में साथियों की फायरिंग मुलजिम शानी जोया को लगी, जिससे वो शदीद जख्मी हो गया। पुलिस ने गाड़ी की आड़ लेकर अपनी हिफाजत के लिए जवाबी फायरिंग की। फायरिंग के तबादले में सरकारी गाड़ी को भी नुकसान पहुंचा। नामालूम मुलजिमान फायरिंग करते हुए मौके से फरार, जबकि मुलजिम शानी मौके पर ही दम तोड़ गया। नाश का पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है।
PFSA کی ٹیم اور پولیس افسران موقع پر پہنچ گئے۔ ہلاک ہونے والے ملزم ضلع وہاڑی کے مختلف تھانہ جات کے علاوہ فیصل آباد، ساہیوال اور پاک پتن کے مختلف سنگین مقدمات میں مطلوب تھا۔ ملزم کے بقیہ نامعلوم ساتھیوں کو ٹریس کرنے کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ مزید قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ DPO وہاڑی محمد عیسیٰ خان کی جانب سے کارروائی میں حصہ لینے والی ٹیم کو شاباش دی۔ کہا کہ شہریوں کو دیدہ دلیری سے زندگی اور مال و متاع سے محروم کرنے والے کسی معافی کے لائق نہیں۔ جرائم پیشہ افراد کے لیے ضلع وہاڑی کی سرزمین تنگ کر دیں گے۔ عوام کے جان و مال کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ رخ کرتے ہیں علی پور کے علاقہ سید پور کا، جہاں سے ہمارے نمائندے حاجی عبید خان بوٹانی کی رپورٹ کے مطابق چودھری رمضان ہیڈ ماسٹر گورنمنٹ ہائی اسکول سید پور نے پرائیویٹ اسکول مالکان کی اما پر بچوں کا مستقبل تباہ کرنے کا مشن شروع کر دیا۔ بچوں کو 5 سے 10 منٹ لیٹ آنے پر اسکول کا گیٹ بند کر کے واپس گھر بھیج دینا معمول بنا لیا۔ ہیڈ ماسٹر کے اس رویے کی وجہ سے اسکول میں تعداد کم ہونے لگی، پرائیویٹ اسکول میں تعداد بڑھنے لگی۔ روزانہ معصوم بچے جو دیہات سے کافی سفر کر کے آتے ہیں اور کسی مسئلے کی وجہ سے تھوڑا لیٹ ہو جاتے ہیں، ان کو گھر واپس بھیج دینا بچوں کے ساتھ بہت ظلم اور زیادتی ہے۔ برائے مہربانی فوری طور پر کمشنر ڈیرہ غازی خان اور ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ سے کارروائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ تعلیم دشمن عناصر کے خلاف کارروائی کا بھرپور مطالبہ کیا۔ ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف فوج شریف میں پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما حکومت پر پھٹ پڑے۔ بولے 3 سال تک نااہل وزیر ملک پر مسلط رہا اور اب شہباز حکومت نے غریب عوام کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ مزدور دہاڑی دار مہنگائی کی چکی میں پس چکا ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے سے۔ شریف غوث العظم ہاؤس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ڈویژنل جنرل سیکرٹری و سابق MNA مخدوم سید علی حسن گیلانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملک سے مہنگائی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ وفاقی حکومت، شہباز شریف کی حکومت، اسحاق ڈار کی حکومت مکمل طور پہ ناکام ہو چکی ہے۔ پاکستان کو بند گلی میں داخل کر دیا تھا، تو آج الحمدللہ بلاول بھٹو کامیاب سفارتکاری کے ذریعے آنے دیں آپ انتخابات، انشاءاللہ آنے والا دور عام آدمی کو ریلیف دینے کا دور ہوگا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب وزیر اعظم بنیں گے اور ملک تمام بحرانوں سے باہر نکلے گا۔ بولے ملک میں مہنگائی کا طوفان برپا ہوا ہے، عوام کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ 3 سال تک نااہل وزیر اعظم ملک پر مسلط رہا اور اب شہباز حکومت عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہے۔ رواں سال الیکشن کا سال ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں آ کر ملک سے مہنگائی کا خاتمہ کرے گی۔ مخدوم سید علی حسن گیلانی نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری نے پاکستان کی خارجہ پالیسی میں پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ ملک میں واحد سیاسی جماعت ہے جو پاکستانی غریب عوام کے لیے جنگ لڑتی آ رہی ہے۔ خبر شامل کریں گے ٹوبہ ٹیکسنگ سے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ سے دوستی کی زندہ مثال کا بتاتے ہیں۔ تحصیل رپورٹر رانا کاشف اسحاق کی رپورٹ کے مطابق جن کے باپ دادا کی دوستی ان کے بچوں کی چوتھی نسل تک منتقل ہو گئی، جو اپنی مثال آپ ہے۔ گزشتہ شب تحصیل رپورٹر ٹوبہ ٹیکسنگ رانا کاشف اسحاق کی طرف سے دیے گئے اشائیے پر ان کے دوست حاجی وقاص ارشد سعودی عرب والے کی آمد، جہاں ان کے درمیان بچپن کے گزرے دنوں کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے ملاقات بات چیت ہوئی اور اپنے بزرگوں کی دوستی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ عزم کا اظہار کیا کہ ہمارے بڑوں کی دوستی کی طرح ہم بھی زندگی بھر دوستی برقرار رکھیں گے اور ایسی ہی دوستی مستقبل میں اپنے بچوں میں بھی منتقل کریں گے۔ اس موقع پر دونوں دوستوں کے بچے اور فیملی ممبرز بھی موجود تھے۔ بچوں نے مل جل کر خوب ہلا گلا کیا اور اپنے بڑوں کے میل ملاپ کو دیکھ کر لطف اندوز بھی ہوتے رہے۔ واضح کرتے چلیں کہ ان کے باپ دادا کی دوستی کے بعد ان کے بچوں میں بھی دوستی ہونا کسی مثال سے کم نہیں اور یہ ان کی مسلسل چوتھی نسل ہوگی جو کہ دوستی جیسے اچھے رشتے میں پروان چڑھے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز۔